वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात, पाक सऊदी ताल्लुकात और बाहमी ताउन पर तबादला ख़याल। मुलाकात मक्का मुकरमा में कसरत सफ़ा में हुई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की आमद पर सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने इस्तकबाल किया। इसहाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और ख्वाजा आसिफ भी वफ़द में शामिल। सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्किया का आज अहम सरबराह इजलास भी होगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन अंदराबी कहते हैं, पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में अमन की बहाली के लिए सिफारती किरदार अदा कर रहा है। उम्मीद है आबनाए हुर्मुज़ मुआहदा ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात की बहाली का बाइस बनेगा। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान भी सऊदीया पहुँच गए। सऊदी वलीअहद और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से सहफरीकी सरबराह मुलाकात होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और पाकिस्तानी वफ़द ने मक्का मुकरमा में उम्रा अदा किया। वफ़द में वफ़ाक़ी वज़रा ख्वाजा आसिफ अताउल्लाह तारड़ और दीगर शामिल हैं। उम्रा अदायगी से कबल पाकिस्तानी वफ़द ने काबा शरीफ की ज़ियारत भी की। मुल्क व कौम की तरक्की और खुशहाली, इलाकाई और आलमी अमन के लिए दुआएँ मांगी। आज़ाद जम्मू व कश्मीर आम इंतखाबात का तीसरा मरहला पूंछ और पलंदरी के हलकों में पोलिंग मौखर कर दी गई। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक अमन व अमान की सूरत हाल के पेश नज़र इंतखाबात मुलतवी किए गए। फैसला आज़ादाना, मुनसिफाना, शफाफ और पुरअमन इंतखाबात यकीनी बनाने के लिए किया। सेक्रेटरी दाखिला आज़ाद कश्मीर की रिपोर्ट में पूंछ और सदहुनती की सूरत हाल पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया। ज़िला पूंछ और पलंदरी के इंतखाबी हलकों में 10 अगस्त को पोलिंग नहीं होगी। ज़िला बाग के 3 अजला और हवेली के एक हलके में 10 अगस्त को पोलिंग शेड्यूल के मुताबिक होगी। मौखर शुदा पोलिंग से मुताल्लिक नज़रसानी शुदा शेड्यूल का ऐलान बाद में किया जाएगा। कराची में ताजिर मीर रज़ा की कब्र कुशाई के मेडिकल बोर्ड पर नया तनाज़ा। वालिद का मेडिकल बोर्ड की तब्दीली पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। बेटे की कब्र कुशाई मौखर कर दी गई। नए बोर्ड के खिलाफ मजिस्ट्रेट को दरख्वास्त, वरसा के वकील के पुलिस सर्जन और सेक्रेटरी सैयद को हंगामी नोटिस। डीजी हेल्थ का नया बोर्ड अदालती अहकामात के मुनाफी करार दिया। कब्र कुशाई के लिए बनाए गए मेडिकल बोर्ड में तब्दीली। 5 रुकनी बोर्ड में पुलिस सर्जन डॉक्टर समिया सैयद की सिवा तमाम अरकान तब्दील। डॉक्टर ज़कीउद्दीन, डॉक्टर काजी अकबर और डॉक्टर आबिद बोर्ड में शामिल। पुलिस सर्जन डॉक्टर समिया सैयद बोर्ड की कन्वीनर मुकर्रर। कराची पुलिस चीफ का कहना है कि पहला मेडिकल बोर्ड तब्दील नहीं किया गया। पहला और दूसरा मेडिकल बोर्ड मिलकर काम करेंगे। कराची में मीर रज़ा की मौत के केस में पेशरफ्त। पुलिस की सर्चिंग टीम ने जाए वक़ूआ से गोली का खोल ढूंढ लिया। एसएसपी ईस्ट का कहना है कि खोल को फ्रांसिक के लिए लैब भेजा जाएगा। खोल 30 बोर पिस्तौल का है। जाए वक़ूआ से एक लाइटर और सिगरेट का पैकेट भी मिला। पुलिस ने मुख्तलिफ इलाकों से कचरा चुनने वाले 20 से ज़ायद अफराद हिरासत में ले लिए। ज़ेर हिरासत अफराद से असलहा और दीगर चीज़ों से मुतालिक जाँच की गई। तफ्तीशी हुक्काम का कहना है कि मीर रज़ा के मोबाइल का CDR हासिल किया जा चुका है। मीर रज़ा ने आखिरी राबता 2 बजे के आसपास किया था। जिससे राबता किया गया था उससे मुख्तलिफ सवालात किए गए। मीर रज़ा के वालिद ने मीडिया टॉक में कहा, पुलिस ने अभी तक बेटे का कत्ल तस्लीम नहीं किया। अभी तक हमारा बयान भी रिकॉर्ड नहीं किया। पुलिस हुक्काम हमसे कुछ और बात करते हैं और बाहर जाकर कुछ और कहते हैं। इस्तफसार किया, पोस्टमार्टम वाला डॉक्टर उसामा क्यों गायब है। आबनाए हुर्मुज़ की गैर यकीनी सूरत हाल। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा। बरतानवी तेल ब्रेंट क्रूड की कीमत में 1% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। बरतानवी तेल $83.29 फी बैरल पर पहुंच गया। अमरीकी तेल वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट के निर्ख भी बढ़ गए। अमरीकी तेल $78 फी बैरल के करीब ट्रेड। पेट्रोल ₹3.19 और डीजल ₹1.19 फी लीटर सस्ता हो गया। पेट्रोल ₹329.82 और डीजल ₹382.36 फी लीटर हो गया। कीमतों का इत्तलाक आज एक रोज के लिए किया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती कीमतें और महंगाई। अमीर जमात इस्लामी का आज मुल्कगीर एहतजाज का ऐलान। कहते हैं, हमारा एहतजाज पुरअमन होगा। हुक्मरानों ने रोका तो खुद जिम्मेदार होंगे। लेवी के नाम पर जग्गा टैक्स लिया जा रहा है। हुक्मरान तबके को गरीब आदमी के मसाइल का पता नहीं। हुकूमत पेट्रोल की कीमत ₹225 लीटर मुकर्रर करे। दोपहर 4 बजे सड़कों पर बाइक्स और गाड़ियाँ बंद कर दी जाएँ। जमात इस्लामी की एहतजाज के लिए कौम से बाहर निकलने की अपील। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला के इजलास में माहौल गर्म। सेनेटर तला महमूद और दिलावर खान में शदीद तलब कलामी। दिलावर खान ने सेनेटर तला महमूद का हाथ पकड़ लिया। कहा, मेरे खिलाफ बात नहीं करो, आप जैसे मेरे नौकर हैं।
طلع محمود کا کہنا تھا کہ دلاور خان کی وجہ سے یہ پوری کمیٹی مشکوک ہو رہی ہے، ان کی سگریٹ کی فیکٹریز ہیں، یہ کیوں اس کمیٹی میں بیٹھتے ہیں، یہ کمیٹی میں آئیں گے تو میں اس کمیٹی میں نہیں آؤں گا۔ دلاور خان نے جواب دیتے ہوئے کہا، آپ کا شناختی کارڈ ہی نہیں، مولانا کی مہربانی سمجھے۔ بلدیاتی انتخابات کے لیے فنڈز دینے کی منظوری میں نیا موڑ سامنے آ گیا۔ پنجاب حکومت کا بلدیاتی انتخابات کے لیے فنڈز وفاق سے لینے کا فیصلہ۔ صوبائی حکومت بلدیاتی الیکشن کے اخراجات کے لیے وفاق کو مراسلہ ارسال کرے گی۔ وفاقی حکومت آئینی ترمیم کے بعد بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کے لیے فنڈز جاری کر سکتی ہے۔ محکمہ بلدیات نے بلدیاتی الیکشن کے لیے 12 ارب روپے مانگے تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا مانسون کے فوری بعد ہر شہر میں خستہ حال عمارتوں کے سروے کا حکم۔ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 1 کی جلد تکمیل، عوامی فیڈ بیک مرتب کرنے کی ہدایت۔ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے سیوریج اور ڈرینیج پروجیکٹس پر اسٹڈی رپورٹ طلب کر لی۔ بارشوں کے دوران دن رات ایک کرنے والے افسران اور ملازمین کی کارکردگی کو سراہا، کہا مختلف شہروں میں نئے سیوریج سسٹم کے بعد نکاسی آب میں واضح بہتری آئی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا وزیر مملکت طلال چودھری کے ہمراہ سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ خصوصی اجلاس میں سیف سٹی توسیع پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ سیف سٹی توسیع منصوبہ 30 ستمبر تک مکمل کرنے کا ٹاسک دے دیا۔ سیف سٹی بل کو حتمی شکل دے کر جلد قومی اسمبلی میں پیش کرنے کی بھی ہدایت۔ خطاب کرتے ہوئے محسن نقوی کا کہنا تھا کہ ہمارا عزم اسلام آباد سیف سٹی کو جدید سمارٹ اور ترقی یافتہ ممالک کی طرز پر عالمی معیار کا ادارہ بنانا ہے۔ براڈ پیک حادثہ، 5 غیر ملکی کوپیماؤں کی لاشیں اسکردو سے اسلام آباد بھیج دی گئیں۔ لاشوں کو ان کے ملکوں کے قومی پرچموں میں لپیٹ کر خصوصی پرواز کے ذریعے بھیجا گیا۔ اسلام آباد پہنچنے پر لاشیں متعلقہ سفارت خانوں کے حوالے کی جائیں گی۔ براڈ پیک پر 31 جولائی کو برفانی تودہ گرنے سے 10 غیر ملکی کوپیما لاپتہ ہوئے تھے۔ پاکستان آرمی ایوی ایشن اور زمینی سرچ ٹیموں کے مشترکہ آپریشن میں 5 لاشیں برآمد کی گئیں۔ لاپتہ کوپیماؤں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جاری۔ سلامتی کونسل کی سوات خودکش حملے کی مذمت، متاثرین کے اہل خانہ، پاکستانی حکومت اور عوام سے ہمدردی کا اظہار۔ ترجمان سلامتی کونسل نے کہا کہ دہشت گردی بین الاقوامی امن و سلامتی کے لیے سنگین ترین خطرات میں سے ایک ہے۔ دہشت گردانہ کارروائیوں کے مرتکب منصوبہ سازوں، مالی معاونین اور سرپرستوں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ سلامتی کونسل کا تمام ممالک پر پاکستان کے ساتھ تعاون کرنے پر زور۔ اٹارنی جنرل پاکستان کے گھر پر پولیس کا چھاپے کا مقدمہ، سیشن کورٹ لاہور سے نامزد اور دیگر 5 ملزمان کی عبوری ضمانت منظور۔ 12 اگست تک گرفتار نہ کرنے کا حکم، ملزمان میں خاتون پولیس اہلکار بھی شامل۔ عدالت نے ملزمان کو شامل تفتیش ہونے کا حکم دے دیا۔ ملزمان کے خلاف تھانہ سرور روڈ میں مقدمہ درج ہے۔ بینک صارفین کا خفیہ ڈیٹا بھی قانون کی نظر میں جائیداد ہے۔ بینک ملازم اختیارات کا ناجائز استعمال کرے تو اس پر فوجداری، بدنیتی کی دفعات لاگو ہو سکتی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کا بینک صارفین کے ڈیٹا کے غیر قانونی استعمال سے متعلق کیس میں فیصلہ۔ گرفتار بینک ملازم کی ضمانت مسترد، سم فرنچائز مالک کی ضمانت منظور۔ ملزمان کی بعد از گرفتاری پر 19 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا گیا۔ ملزمان نے جعلی سمز کے ذریعے 6 شہریوں کے 1 کروڑ 4 لاکھ روپے منتقل کیے تھے۔ صوبائی وزیر اطلاعات شفیع جان نے پشاور جلسے کو تاریخی قرار دے دیا۔ نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، پی ٹی آئی کارکن اسلام آباد لانگ مارچ کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ پشاور جلسہ بانی پی ٹی آئی پر عوام خصوصاً نوجوانوں کے اعتماد کا اظہار ہے۔ یہ بانی کی رہائی کی تحریک کا باقاعدہ آغاز ہے۔ جلسے میں پیش مطالبات آئین اور قانون کے دائرے میں ہیں۔ شفیع جان کا کہنا تھا کہ بانی کی فیملی، وکلاء اور معالجین کو ملاقاتوں کی مکمل اجازت دی جائے۔